इसी तरह हम प्रस्तिश में आगे बढ़ते हुए गीत गाएंगे। खुदावंद का नाम लेने के लिए मौजूद है तो अपने हाथों का इस्तेमाल करें और खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल दें। आप सबको मेरी तरफ से सलाम। पंजाबी गीत सुन के आउंदियां मिठियां गल्लां, दिल विच उठियां प्यार दियां छल्लां। बड़ी शान उची मेरे यसू दी, देखू बनिया आउंदी सानी नहीं। यसू मसीह जिसनू सा देवे ते रोंदा सारी ओ जिंदगानी नहीं। दुख होवे जिन्ना भी जान उते रहिंदी फिर कोई परेशानी नहीं। होते मी बरसोंदा शिफांदा ते कोई देंदा ऐसी निशानी नहीं। सुन के उंदियां मिठियां गल्लां, सुन के उंदियां मिठियां गल्लां, दिल विच उठियां प्यार दियां छल्लां, दिल विच उठियां प्यार दियां छल्लां। दिल मेरा बेकरार हो गया, दिल मेरा बेकरार हो गया, सानू यसू दे नाल प्यार हो गया, सानू यसू दे नाल प्यार हो गया। सुन के उंदियां मिठियां गल्लां, चार दिन दा लाज़र सी मोया, चार दिन दा लाज़र सी मोया। यसू ने आख्या उठ खलोया, यसू ने आख्या उठ खलोया। लाज़र उठ के कहंदा जांदा जे, लाज़र उठ के कहंदा जांदा जे, मैनू यसू दे नाल प्यार हो गया, मैनू यसू दे नाल प्यार हो गया। सुन के उंदियां मिठियां गल्लां, यसू मसीहा जिथे भी जांदा, यसू मसीहा जिथे भी जांदा, अन्ने दे लगड़े लुले चलांदा, अन्ने दे लगड़े लुले चलांदा। यसू दा चर्चा आम हो गया, यसू दा चर्चा आम हो गया, सानू यसू दे नाल प्यार हो गया, सानू यसू दे नाल प्यार हो गया। सुन के उंदियां मिठियां गल्लां, यसू ने अपना लहू बहाया, यसू ने अपना लहू बहाया, साडे भी पापां दा मुल सी पाया, साडे भी पापां दा मुल सी पाया। सैंदे करम कहने जाते ने, सैंदे करम कहने जाते ने, सानू यसू दे नाल प्यार हो गया, मैनू यसू दे नाल प्यार हो गया, सानू यसू दे नाल प्यार हो गया, मैनू यसू दे नाल प्यार हो गया। मेरी दरख्वास्त है कि सिस्टर सफिया से कि आए सामने और वो दुआ करें मुल्की हालात के लिए, मौसम के लिए, मुल्की हालात जो भी खराब है सैलाब की वजह से दुआ करेंगे, क्योंकि आज इस मुल्क को, हमारे मुल्क को दुआओं की ज़रूरत है। सो हम सब मिलकर ख़ास तौर पर अपने मुल्क की सलामती के लिए दुआ करेंगे और इस मौसम के लिए, बारिशों के लिए, कि खुदावंद अपनी मर्ज़ी को पूरा करता है लेकिन वो अपने लोगों की दुआओं को सुनता और उनका जवाब देता है। सो आइए अपने सरों को झुकाएं और हर एक अपने दिल में, अगर आप ऊंची आवाज में दुआ करना चाहते हैं तो आप जरूर खुदावंद के सामने हाथ उठाकर इल्तिजा करें कि खुदावंद इस मुल्क पर रहम करे।
खुदावन जिंदा जलाली आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ, तेरी हमद और तेरी सताइश करते हुए तुझ यीशु को, जलाल के बादशाह को, बादशाहों के बादशाह को मुबारक कहते हैं। तू जो खुदावंद कादर मुतलिक है, खुदावंद तेरी कुदरत के काम अजीब हैं, तेरा नाम अजीब है, तेरी सलीब की कुदरत अजीब है, तेरे कलाम की कुदरत अजीब है। खुदावंद हम उस अजीब कुदरत के लिए, उन अजीब कामों के लिए जो तू खुदावंद जमीन पर करता है, हम तेरा शुक्र करते हैं। खुदावंद आसमान तो तेरा आसमान है, लेकिन जमीन तूने बनी आदम को बख्श दी है कि वो इसमें रहे, इसमें सैर करे, इसमें आराम करे। हाँ खुदावंद, इब्लीस ने जकड़ लिया और उसने ये सारी तबाहियां मचाने के लिए खुदावंद इंसान को इस्तेमाल किया, लेकिन हम जो तेरे खून से खरीदे गए हैं, तेरे हो गए हैं खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं। प्रस्तुश के, सताइश के, हम के लायक नहीं है, और खास तौर पर इस लायक नहीं है कि वो मुर्दों में से जी उठा है। मेरा खुदा, मेरा मसीहा मुर्दों में से जी उठा, फाते है, और उसने अपने लोगों को भी फतेहमंद बनाया है। तेरा शुक्र हो। इबारत के शुरू से आखिर तक तू हमारे साथ रहना। तेरी बेटी को खास तौर पर खुदावंद, जो तेरी जमायत को खुदावंद लीड कर रही हैं, तेरे हाथ में देती हूँ, बरकत की दुआ करती हूँ। ऐसे ही नौजवानों के लिए खुदावंद मांग लेते हैं कि वो तेरी खिदमत में आगे आए और तेरे नाम को जलाल दे खुदावंद, क्योंकि तू खुदावंद नौजवानों को, जवानों को पसंद करता है। जवानी के अयाम में जो तुझे प्यार करते और तेरी खिदमत में लग जाते हैं, तो खुदावंद उन्हें पसंद करता है। तू कहता है ये मेरे मेज पर हरे जैतून की मानंद है। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी हमद हो, तेरी सताइश हो। खुदावंद तेरे खुदावंद बंदा के लिए भी जिन्होंने क्वायर को ज्वाइन किया है, तेरी बरकत को मांगती हूँ। इसी तरह हमें खुदावंद रूह में बढ़ाता जा, ताकि हम तेरे नाम को जलाल पूरे तौर पर दे सके। तेरा शुक्र हो। तेरे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। आगे बढ़ते हुए खुदावंद के नाम की सिताइश करेंगे और जमायत से दरखास्त है कि अपने कदमों पर खड़े हो। मसीह में आप सबकी सलामती हो। आइए प्रस्तुत का ये आखिरी हिस्सा हम खड़े होकर गाएंगे। दुनिया ते कोई न जे नासिर दे नाल नासिर दे नाल सबको आता है ये गीत, तो आइए मिलकर गाएं। दुनिया ते कोई नहीं नासिर दे नाल सोने नासिर दे नाल हर कोई आके यीशु बादशाह जलालेगा, बादशाह जलालेगा। हर कोई आके यीशु बादशाह जलालेगा, बादशाह जलालेगा। दुनिया पे कोई जे, दुनिया पे कोई नासिर चल
मेरे अजीज़ों, अब वक्त हुआ जाता है कि हम खुदावंद के ज़िंदा आवाज़ को सुने। इसीलिए मेरी दरख्वास्त सिस्टर एडलिन से है कि वो सामने आए और खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम के लिए दुआ करें। आइए हम सब अपने अपने सरों को झुकाएं और खुदावंद से आज के कलाम को अपने अपने लिए खुदावंद के कलाम को मांग लें, क्योंकि वो बोलने को है। हालात और वाक़यात से आप सब वाकिफ़ हैं कि दुनिया भर में क्या हो रहा है, खुसूसन पाकिस्तान के अंदर आप देख रहे हैं कि लोग बेघर हो रहे हैं, भूख में है, प्यास में है, तन पे कपड़े नहीं है, मुश्किलात में है। अपनी मुहाफ़ज़त के लिए, अपनी पनाह के लिए, उस महकम किला के लिए, उस मजबूत चट्टान के लिए जो हमारे दरमियान है, रहेगी, उसके लिए शुक्रगुजारी करें। सब शुक्रगुजारी करें कि हम अपने लिए, अपने ख़ानदानों के लिए, अपनी कलीसिया के लिए, अपने मुल्क के लिए ख़ास दुआ और बरकत चाहें। खुदावंद की मुहाफ़ज़त को मांगेंगे और कलाम को मांगेंगे कि आज खुदावंद हमसे बात करे और ख़ास तौर पर हमें शुक्रगुजारी की रूह बख्शे। खुदा क़ुद्दूस व सालूस हमारे परवरदिगार आसमानी बाप, यीशु नाम के लिए जो हमें बख्शा गया है, जो वाहिद नाम है जिसका कोई सानी नहीं है, तेरी ज़ात के लिए, तेरे जलाल के लिए, तेरी कुदरत के लिए, तेरी हशमत के लिए, तेरी बुजुर्गी के लिए खुदावंद हम शुक्रगुजार हैं खुदावंद कि तूने हमें अपना बनाया और खुदावंद फिर हमें गले से लगाया हुआ है खुदावंद, अपनी मुहाफ़ज़त में रखता है खुदावंद। हर वक्त हमें खुदावंद आगे पीछे चारों तरफ से घेरे रखता है खुदावंद। खुदावंद अपनी कलाम की कुदरत से सैर करना चाहता है, तो हमें अपनी पहचान में आगे लेके जाना चाहता है। जो भी तेरी मर्जी है खुदावंद, हमसे बात कर। हम तैयार हैं, अपने कानों को खोलते हैं, सुनने के लिए तैयार हैं। खुदावंद बात कर, बोल, तेरा शुक्र हो। ये दुआ मैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगती हूँ, आमीन। इंडिया तो नहीं आया, इंडिया ला कड़ी मशीन लाई पानी बनाने दी। इंडिया के पास भी कहां से पानी आया? खुदा की कुदरत, बारिश, सैलाब, तूफान। उसी खुदावंद के बाबरकत जलाली खूबसूरत और फतहमंद नाम में आप सबों को सलाम। खुश हैं जी, तंदुरुस्त हैं? आइए कलाम अक़दस में से आज हम अपनी नसीहत के लिए पढ़ेंगे। मेरे साथ निकालिएगा मुकद्दस मूसा की मार्फत लिखी गई शरीयत की पहली किताब, उसका 7वां बाब और उसकी 5वीं आयत। बाइबल मुकद्दस की पहली किताब यानी पैदाइश की किताब, उसका 7वां बाब, उसकी 5वीं आयत तलावत करेंगे और फिर इसी कुदरत और इसी ख़ास मकसद को हम इंजील की कुदरत के साथ जो है वो देखेंगे। कितने हैं जिनके पास कलाम है, बाइबल है? तो ज़रूर निकालें और कोई भी बुलंद आवाज़ से खड़े होकर पढ़ दे। 5वीं आयत, सिर्फ 5वीं आयत। पैदाइश की किताब, उसका 7वां बाब और उसकी 5वीं आयत। खुदावंद के कलाम में लिखा है, और नूह ने वो सब जैसा खुदावंद ने उसे हुक्म दिया था किया। खुदा के जिंदा कलाम के पढ़े, सुने, समझे और अमल किए जाने पर उसकी बरकत हो। वाकया एक्चुअली बहुत बड़ा है और ये एक नेचुरल बल्कि सुपर नेचुरल डिजास्टर है, यानी एक ग्लोबल फ्लड जो पूरी दुनिया में, बल्कि मैं कहूँगा यूनिवर्सल फ्लड,
پوری کائنات اس سے ڈسٹرب ہوئی. ٹھیک ہے, اس کے بارے میں یہ واقعہ ہے. یہ تو مہینوں کا واقعہ ہے, لیکن ہم نے صرف اس ایک آیت میں اس واقعہ سے اور آج کے حالات سے اور انجیل کی قدرت سے آج اپنے لیے برکت حاصل کرنی ہے. تو کیا ہے جی, خدا ان کے کلام میں کیا لکھا ہے؟ 5ویں آیت, اور نوح نے وہ سب جیسا خداوند نے اسے حکم دیا کیا. کیا ایسا کیا اس نے؟ میرے خیال سے بچے کو یہ پتہ ہے, اور ہم سنڈے اسکول سے اس واقعے کو جانتے ہیں, اور کشتی کا گیت بنے ہوئے ہیں, طوفان کے بارے میں سانگز ہیں, بچے بڑے یہ گاتے ہیں کہ خدا کے بندہ نوح کے زمانہ میں ایک بہت بڑا طوفان آیا اور اسے ایک کشتی بنانے کے لیے کہا گیا. یہ سارا واقعہ ہماری نظروں کے سامنے ہے. آج کل ان ہفتوں میں یا ان دنوں میں سچویشن جو ہے وہ ملتی جلتی ہے. ایسا ہی ہے, آپ موبائل پہ دیکھ رہے ہوں گے, ٹک ٹاک پہ, یوٹیوب پہ نیوز میں سن رہے ہوں گے کہ جی سیال کوٹ میں, یہ جی شیخوپورہ میں, یہ گجرنا والا میں ہے, ملتان میں, اور کئی کہتے ہیں جی ٹھوکر تک پانی آ گیا ہے جی, کہ یہ سچویشن, یہ باتیں ہمیں سننے کو مل رہی ہیں. بے شک ہماری والی سچویشن نوح کے دور سے فرق ہے, لیکن ملتی جلتی ہے, کہیں نہ کہیں سیم ہے. اور ایک لفظ ہے جی فلڈ, یعنی اردو میں ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ سیلاب. وہ ان دونوں واقعات میں مشترک ہے. یعنی اس دور میں, اس زمانہ میں بھی سیلاب آیا, اور آج کل بھی ملک پاکستان میں ہم دیکھتے ہیں, سن رہے ہیں کہ جی سیلاب آ گیا ہے. اچھا, تھوڑا سا فرق اور ہم اس میں سے دیکھیں گے. نوح کے زمانہ کے لوگوں کو تب پتا چلا جب طوفان آ گیا ہے جی, اچانک سڈنلی, کوئی نشانات نہیں ہے, کسی ویدر منسٹری نے, کسی نیوز چینل نے نہیں بتایا کہ جی اتنے دن بارش ہو گئی. لیکن آج ہمیں پہلے سے پتہ چل جاتا ہے کہ جی اتنے دن بارش ہوگی, اتنے دن سیلاب رہے گا, اتنے ملی میٹر یا اتنے جو ہے وہ میٹر جو ہے وہ سیلاب جو ہے پاکستان میں داخل ہو گیا ہے. اس سارے واقعات میں جو طوفان کے وقت, جس کو میں نے ابھی یونیورسل فلڈ یا گلوبل یعنی بڑا, یعنی پوری دنیا اور پورے خطے, بڑے پیمانے پر آنے والا دنیا کی تاریخ میں سب سے بڑا سیلاب, جس میں اگر ہم اس پیسج کا مطالعہ کریں تو لکھا ہے کہ آسمان کے دریچے جو ہیں وہ کھل گئے. آسمان کے دریچے کھول دیے گئے, اور پھر سمندر کے, زمین کے سوتے. کچھ یاد آتا ہے کریشن کے وقت خدا نے اسی پانی کو ڈیوائیڈ کیا تھا, سیپریٹ کیا تھا, اور لکھا ہے کہ خدا نے فضا کے اوپر کے پانی کو نیچے کے پانی سے جدا کر دیا. اور جب اوپر سے پانی آتا ہے تو پھر ہم کہتے ہیں بارش ہوتی ہے, جب نیچے سے نکل آتا ہے تو ہم کہتے ہیں سونامی آ گیا ہے, سیلاب آ گیا ہے. یہ خداوند کی قدرت, جب وہ چیزوں کو تخلیق ہی کر رہا تھا, پری پلاننگ تھی کہ کبھی ایسا دنیا میں ہو کہ انسان اس قدرت کو اور اس قدرت والے کو اگر بھول جائیں تو خدا پھر اپنی قدرت کا منہ کھولے اور بتائے کہ کوئی قدرت والا موجود ہے. آمین. یعنی یہ خاص وقت کے لیے پانی کھڑا کیا گیا تھا, اور لکھا ہے کہ خداوند پوری دنیا میں, جب نوح کا دور تھا تو پوری دنیا میں بدی اس قدر بڑھ گئی کہ خداوند ان کی بدی اور گناہ سے ناراض ہوا, اور ان کی بدی اور ان کا گناہ خدا تک پہنچا. پھر خدا نے
اس کریشن میں کیے ہوئے سٹور پانی کو. یہ پانی کہاں سے آ جاتا ہے؟ ایک دم سے ہمارے گھر سوکھے ہوتے ہیں, گلیاں سوکھے ہوتے ہیں, ہمارا ملک, ہمارے دریا سوکھے ہوتے ہیں. کبھی کبھی میں دریا سے گزرتا ہوں نا, جب میں اسلام آباد جاتا ہوں, تو میری دانش میں ایک دو دفعہ ایسا ہوا ہے کہ راوی کوئی اوپر والے لیول پر آئے, نہیں تو وہ ایسے لگتا ہے جیسے کوئی کھلا میدان ہے, سوکھا ہوتا ہے اکثر, ایسے بس کہیں کہیں پانی ہوتا ہے. لیکن اب اگر جا کر آپ اگر نظارہ کریں تو خدا کی قدرت بتائے گی کہ یہ پانی کہاں سے آیا ہے. انڈیا تو نہیں آیا, انڈیا والا کہڑی مشین لائی پانی بنان دی, انڈیا کے پاس بھی کہاں سے پانی آیا ہے. خدا کی قدرت, بارش, سیلاب, طوفان, گلیشیئر پگھل جاتے ہیں, بارشیں ہوتی ہیں, زمین سے پانی نکل آتا ہے. دیٹس مین کہ خدا کی قدرت نوح کے دور میں بھی اور آج کے دور میں بھی کام کرتی ہے. اچھا, دونوں واقعات میں آج کے حالات اور نوح کے دور کے طوفان کے حالات کو ذرا کمپیئر کریں گے. اس وقت طوفان کیوں آیا, کتنا آیا, اس کا کیا نتیجہ ہوا, اس کے کیا نقصانات ہوئے, اور اس کے بعد کیا ہوا, کس لیے طوفان برپا کیا گیا. ابھی ویسے میں نے بتا بھی دیا ہے. جی بولیے. بدی کے سبب سے, گناہ کے سبب سے کیا ہوا, خدا نے دنیا میں سیلاب, پنجابی میں بھی کچھ ورڈ کرتے ہیں جی, کیا کہتے ہیں, سیلاب نہیں کہتے, اپنی پنجابی نہ چھپائیں, ہم پنجابی ہیں. ہڑ آ گیا ہے, اتنے انگلش مین نہ بنے, ذرا ہم سب کو پتا ہے کہ سیلاب آ گیا. اچھا, اتنا سیلاب کہ لکھا ہے کہ اس نے پوری دنیا کو کور کر دیا ہے. ادھر 6-6 فٹ 8-8 فٹ پانی, کسی کا ایک کمرہ ڈوب جائے نا تو میڈیا پہ دھوم مچی ہوئی ہے, رولے پڑے ہوئے ہیں, رونا اور پیٹنا ہے. ہاں جی, ہاں جی, ہمارے گھر پانی آ گیا ہے, پانی آ گیا ہے. خداوند کا کلام بتاتا ہے اتنا پانی زمین پر چڑھا کہ اس نے دنیا کے بڑے بڑے پہاڑ بھی ڈبو دیے, چھپا دیے. غور کریں کیا سچویشن ہوگی. 40 دن تک ہمارے ملک میں کتنے 5-6 دن ہو گئے ہوں گے بارش ہوتے ہیں, اور اتنے زور سے نہیں ہوئی. نہ تو آسمان کے کھلے دریچے اس طور پہ کھلے ہیں, تو نہ زمین کے سوتے. تے دنیا تنگ آ گئی ہے, دنیا کی بس ہو گئی ہے کہ پانی آ گیا. جی سوچے اس دور میں کیا تھا. ٹھیک ہے, ایسے سوتے بھوٹ نکلے کہ جس نے دنیا کی ہر چیز کو تباہ و برباد کر دیا. یہ مقصد تھا پانی دنیا میں لانے کا, کہ جو کچھ دنیا میں ہو رہا تھا خداوند ایک دفعہ دنیا کو ہلانا چاہتا تھا, بتانا چاہتا تھا. ٹھیک ہے, اپنے بندہ نوح کے وسیلہ سے, کشتی کے وسیلہ سے, طوفان کے وسیلہ سے خداوند بتانا چاہتا تھا کہ میں خداوند ہوں. اچھا, اس طوفان میں سارے گناہ گار تھے. میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ بولیے گا ذرا, مجھے اچھا لگے گا. سارے گناہ گار تھے؟ نہیں, بلکہ لکھا ہے کہ نوح مرد راست باز, خدا کے ساتھ ساتھ چلتا تھا. ٹھیک ہے, یعنی اگر اس دور کا موازنہ بھی کیا جائے اور آج بھی کیا جائے تو آج بھی خدا پر ایمان رکھنے والے راست باز بندے موجود ہیں. اس وقت خدا نے اپنے لوگوں اور ایمانداروں کے وسیلہ سے انسان کی, آدم کی نسل کو باقی رکھا, اور آج بھی کلیسیا اور ایمانداروں کے وسیلہ سے دنیا کو باقی رکھے. جن لوگوں نے میرا واٹس ایپ سٹیٹس دیکھا تھا, میں نے سٹیٹس لگایا تھا اور میں نے وہ نوح کی کشتی اور پھر وہ تھوڑا سا ساتھ میں لکھا, اور ساتھ میں نے یہ لکھا تھا گاڈ سیو ہز پیپل, خدا اپنے لوگوں کو بچاتا ہے. اور یہ واقعہ صرف ہمیں تباہی, طوفان, سیلاب یا سونامی کی خبر نہیں دیتا, بلکہ یہ بتاتا ہے کہ اس بڑی تباہی کے اندر بھی خداوند اپنے لوگوں کو بچا لیا. Our God is Savior God. وہ خدا اگر زمین پر طوفان برپا کرتا ہے,
سیلاب برپا کرتا ہے، آندیاں بھیجتا ہے، وہیں پر وہی خدا اپنی قدرت سے اپنے لوگوں کو سیو کرتا ہے۔ آمین۔ آر یو آل سیو؟ آپ سیو ہیں؟ کوئی ڈوبا تو نہیں ہے؟ کوئی ابھی پانی سے مرا تو نہیں ہے؟ ہم مشابہ ہیں نوح اور اس کی فیملی کے، کیونکہ بہت سارے لوگ چلے گئے ہیں، بہت سارے لوگوں کے گھر، زمین، جانور، چیزیں تباہ ہو گئی ہیں۔ اگر خداوند نے آج ہماری چیزیں سیو رکھی ہیں تو مینس خداوند اپنے لوگوں کو بچاتا ہے۔ آمین۔ ماڑا یا پانی پی جائے نا موبائل چ تے چلتا ہے، کئی دا پاویں چل پے لیکن اکثر نہیں چلتا، ٹھیک ہے؟ تو اگر دنیا پانی سے بھر جائے تو ہر چیز جو ہے وہ کیا ہو جائے گی؟ خراب ہو جائے گی۔ سیکھنے والی بات جو ہماری آیت ہے، ٹھیک ہے، اس پر ہم آتے ہیں۔ اچھا جی، خداوند کا عہد، دا کاوننٹ آف گاڈ، ایک طرف خدا کا قہر ہے اور دوسری طرف خدا کا عہد بھی ہے۔ قہر کیا ہے؟ پانی، طوفان، سیلاب، بارش، ہاں جی، یہ قہر ہے۔ اور اس کا عہد کیا ہے کہ ابھی کل ہم نے دیکھا ہے، ہمارے بچوں نے تصویریں بھی بنائی ہیں کہ آسمان پر خداوند نے کہا کہ میرے عہد کی کمان ہوا کرے گی، اور جب جب آئندہ نسلوں میں، دنیا میں جب کوئی یہ دیکھے گا تو اس کو یہ وقت یاد آئے گا کہ دنیا میں ایک بڑا سیلاب آیا تھا۔ صرف سیلاب نہیں آیا تھا بلکہ یہ بھی یاد کریں گے اس بڑے سیلاب سے خداوند نے 8 جانوں کو سیو بھی کیا تھا۔ آمین۔ ہے تعریف والی بات کہ نہیں؟ ڈسٹرکشن، تباہی ہو گئی، لیکن وہ لوگ جو تباہی سے بچ گئے وہ کون تھے اور وہ کس وجہ سے بچ گئے؟ ہاں جی بولیں، اب آپ کی باری۔ اوکے، کشتی کے اندر آ جانے سے، یہی بات ہے، راستہ بازی سے، تابع داری سے اور کشتی کے اندر آ جانے سے۔ اچھا، ویسے جتنا بڑا سیلاب آیا تھا نا، انسان کے ہاتھوں سے بنائی ہوئی ہر کشتی جو ہے وہ ناکام تھی۔ تو کلام بتاتا ہے یہ کشتی لٹرلی تو کس نے بنائی ہے؟ خدا کے بندہ نے، لیکن اس کا حکم ہے ایک ایک ہاتھ، ایک ایک فٹ، ایک ایک انچ، ایک ایک جو پورشن ہے خدا نے بتایا تھا کہ اس طرح تو نے اس کو بنانا ہے، اس لیے یہ کشتی بچ گئی ہے۔ دنیا کہتی ہے جی ٹائٹینک ڈوب گیا، اس کی میں سمجھتا ہوں ٹائٹینک بڑا تھا، فزیکلی اگر دیکھا جائے تو وہ زیادہ مضبوط ہو سکتا ہے، لیکن ٹائٹینک انسان کے حکم سے، اس کی مرضی سے، اس کے ہاتھوں سے بنا تھا۔ خدا کی کشتی، نوح کی کشتی خدا کے حکم سے بنی تھی۔ آمین۔ اندازہ لگائیں کہ یہ عام بڑے بڑے جہاز ہیں، ذرا سا طوفان آ جائے تو الٹ جاتے ہیں اور ڈوب جاتے ہیں، لیکن لکھا ہے کہ 40 دن اور 40 رات زمین پر بارش ہوتی رہی اور وہ کشتی ہے نہیں ڈوبی۔ اس کے بعد بھی کئی مہینوں تک وہ پانی میں کشتی جو ہے وہ رہی ہے۔ ڈسٹرکشن، تباہی آ گئی دنیا میں، چرند پرند جانور ہر چیز جو ہے وہ تباہ ہو گئی، لیکن خداوند کے لوگ بچا لیے گئے، کیونکہ ہمارا خداوند بچانے کی قدرت رکھتا ہے۔ اس میں جو خاص بات ہے جو 5ویں آیت میں ہے، واقعہ تو بہت لمبا ہے، پڑھیے گا پھر سے۔ اور نوح یعنی خدا کا بندہ نوح نے وہ سب جیسا خداوند نے اسے حکم دیا تھا کیا۔ اچھا، آج بھی طوفان ہے، سیلاب ہے، بارشیں ہیں، لیکن لوگ خدا کی آواز نہیں سن رہے۔ مطلب جو خدا کا مقصد ہے، یعنی ابھی ہم نے بات کی کہ خداوند اس طرح کے نیچرل ڈیزاسٹر لا کے دوبارہ یاد دلاتا ہے کہ ایک بار یہ دنیا اسی پانی، اسی سیلاب سے تباہ و برباد ہو گئی ہوئی ہے، اور وہیں خداوند یہ بھی یاد دلاتا ہے کہ اس بڑے طوفان، بڑے سیلاب میں سے میں نے اپنے راست باز اور ایماندار لوگوں کو بچا لیا تھا۔ تو اگر خداوند اس وقت میں اپنے لوگوں کو بچاتا ہے تو وہ آج بھی اپنے لوگوں کو
बचाता है। अगर आज आपकी जान सलामत है, अगर कोई मंजी पीढ़ी भीग गई है, टूट गई है, तो वो अलग बात है, लेकिन अगर खुदावंद ने आज आपको सलामत रखा है, इस पानी से सेव किया है, तो ईमान रखें कि खुदावंद आपको और मुझे बचाने की फकत जो कुछ खुदा ने नूह से कहा उसने वही किया। हमें तो खबर मिल रही है नहीं जी इतने दिन बारिश हो जाएगी, यहां से इतना सैलाब आ रहा है, दरिया रावी में इतने पैमाने पर है जी, फलाने दरिया में इतना है, फिर भी हम जो है वो गौर नहीं करते। उसको तो अभी कोई बादल, कोई सैलाब, कोई निशान नहीं दिखाया गया था कि वो पहले से तैयारी करें। और बच्चे गीत में भी गाते हैं कि लोग उसका क्या करते थे जी, मजाक उठाते थे हैं और हंसते थे। लेकिन लिखा है कि अचानक तूफान आया और उन सबको बहाकर ले गया। मैं समझता हूं आज का तूफान, आज की बारिशें, आज का सैलाब हमें ज्यादा जो है तंबीह करता है, ज्यादा हमें तालीम देता है, ज्यादा हमें गाइड करता है, ठीक है, क्योंकि हम तो अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं लोग मर रहे हैं। उनको तो इतना टाइम नहीं मिला था कि वो दूसरों को बता सके। लेकिन आज अगर जगह जगह ऐसे मकामात पर ऐसा हो रहा है तो हमारा ईमान है, पहली बात कि ये खुदावंद की मर्जी से है, दूसरी बात कि खुदावंद अपनी मर्जी से अपने लोगों को भी बचाएगा। एक वाकया है कि यीशु ने शागिर्दों से कहा कि तुम झील के उस पार चलो। जब वो झील में जा रहे थे कश्ती में, तो लिखा है कि एक तूफान आ गया, सैलाब आ गया, बारिश आ गई, हवाएं आ गई और वो कश्ती लहरों के सबब से क्या करने लगी जी, डगमगाने लगी, डूबने लगी। नूह की कश्ती को भी हचकोले लगे होंगे, हैं जी, वो भी डगमगाती होगी, लेकिन जब खुदावंद उस कश्ती में आया, उसके लोग उसकी कश्ती में आए, तो वो स्मूथली पानी पर चलती रही। अब इस कश्ती में यानी इंजील की कुदरत भी ये बताती है कि जो उस दौर में कश्तियों को संभालता, उनको पार लगाता, जब झील में तूफान आता है तो वो पानियों का मालिक, समुद्रों का मालिक, हैं जी, तूफानों को, सैलाबों का मालिक जब उस कश्ती में आता है, तो उस डूबती हुई कश्ती, उस डगमगाती कश्ती में जब यीशु आकर खड़ा हो जाता है तो वो कश्ती बच जाती है, उसमें बैठे लोग बच जाते हैं। ये फिर इस बात की निशानदेही है कि फिर खुदा के लोग, शागिर्द जो डूब रहे हैं, खुदावन उनको फिर से बचा लेता है। आमीन। मेरे ख्याल से उनकी सिचुएशन भी ऐसी होगी, हैं, जब कश्ती हो, कोई बैठा है, बोटिंग की किसी ने, ये पिकनिक पॉइंट पे नहीं, पिकनिक पे 8-10 फुट पानी होता है बस। अगर आप किसी बड़ी झील में, दरिया में, ठीक है, आप इस तरह कश्ती में बैठ के जाएं तो ये बड़ा ख़तरनाक है, ठीक है। और झील में तूफान है, हैं जी, और शागिर्द डर गए जो दिन रात झील में, समंदर में रहते हैं, उनका काम ही ये है, वो डर गए हैं जी, और वो खुदावंद की मदद को पुकारते हैं और खुदावंद मौजूद खड़ा होता है। और लिखा है कि उसने खड़े होकर क्या किया जी, तूफान को, बारिश को थमा दिया। आमीन। आज भी खुदावंद थमा देता है, उसकी मर्जी है। और हम टाइम देख देख के, न्यूज़ देख देख के वक्त गुजार रहे हैं और लोगों को डराते हैं ज़्यादातर, और बड़ी बारिश होनी चाहिए। वो कुछ अफवाहें भी आ गई हैं, कोई कहता है इधर तक पानी आ गया है, कोई कहता है इधर तक आ गया है। भाई पानी जितना मर्जी आ जाए, अभी हमने मिसाल सुनी कि दुनिया के पहाड़ भी डूब गए, ठीक है। सबसे बड़ी शुक्रगुजारी की बात यह है कि आज हम उसी जगह पर, उसी चर्च में बैठकर खुदावंद की प्रस्तिश कर रहे हैं। यही सबसे बड़ी शुक्रगुजारी की बात है। आमीन। खुदावंद का बंदा, उस कश्ती में ही तूफान आया, बताएं जरा, पुराने अहदनामे में यूना, वो कहाँ जा रहा था, समंदर या पानी में जा रहा था, कश्ती में जा रहा था, और उस कश्ती में भी तूफान आ गया। तो लोगों ने लिखा है कि उन्होंने अपने अपने खुदा को पुकारना शुरू कर दिया। यानी ये पुकारने का वक्त है, ये मांगने का वक्त है,
یہ خداوند سے معافی حاصل کرنے کا وقت ہے. اگر پانی آ گیا ہے, اگر طوفان آ گیا ہے, اگر کچھ ایسا ہو گیا ہے, تو خداوند کے قریب آنے کا وقت ہے. طوفان آیا, نوح اور اس کی فیملی خداوند کے قریب آ گئی, یعنی کشتی میں آ گئی. ٹھیک ہے. اور آج اگر ہم کسی طرح کے مسائل میں ہیں, تو ہم اگر خداوند کے قریب آتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں سب سے بڑا خداوند کا یہی مقصد ہے. خداوند کا بندہ شاگرد پطرس, ایک اور واقعہ ہے. ایک میں نے پہلے کشتی کا واقعہ سنا, ایک اور واقعہ ہے, اس میں بھی یسوع مسیح جو ہے وہ اپنی قدرت کا مظاہرہ کرتے ہیں, اپنا اختیار دکھاتے ہیں. شاگرد کشتی میں جا رہے ہیں اور پھر طوفان آ گیا, اور طوفان آ گیا. اب یسوع کشتی میں نہیں ہے, اور واقعہ ہے, اب یسوع کشتی میں نہیں ہے, بلکہ طوفان ہے, لہریں ہیں, اور دور سے شاگردوں نے دیکھا کہ کوئی شخص یا کوئی چیز, اور کئیوں نے دیکھا بدرو آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اور جب جیسے جیسے یسوع قریب آئے, تو کچھ نے دیکھ کر کہا کہ یہ تو ہمارے خداوند ہیں. اور پطرس نے جب دیکھا کہ خداوند یسوع مسیح پانیوں پر چلتے ہوئے, انہی لہروں پر چلتے ہوئے جو ان کو ڈبو سکتی تھی, جو ان کو مار سکتی تھی, وہ قدرت والا, جلال والا, انہی لہروں پر فاتح خداوند چل کر ان کے پاس آ رہا ہے. تو پطرس نے دیکھ کے یسوع کی طرف دیکھ کر اس کے دل میں بھی آیا, حالانکہ وہ ڈوب رہا تھا, کشتی بھی ڈوب رہی تھی اور افراتفری تھی, لیکن جب اس کی نگاہیں یسوع پر پڑیں تو وہ اطمینان میں آ گیا, اور اس کے دل میں یہ خواہش آئی, اور اس نے کہا کہ خداوند میں بھی ایسے ہی تیرے ساتھ پانی پر چلنا چاہتا ہوں. خداوند نے کہا کم آن, نو پرابلم. اور آپ جانتے ہیں کہ وہ انہی لہروں پر چلتا ہوا خداوند کی طرف بڑھنے لگا. آج ہمارے ارد گرد بھی لہریں اتنی بڑی سمندر جیسی تو نہیں ہیں, لیکن یہ ہمارے لیے گلی محلوں میں پانی آ جانا, گھروں میں پانی آ جانا, ان لہروں سے کم نہیں ہے, کیونکہ وہ بڑے ایماندار لوگ تھے, وہ خدا پر ہم سے زیادہ ایمان رکھتے تھے. اور اگر وہ ڈگمگا گئے ہیں, تو اگر ہمارے گھروں میں پانی